बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। वैसे तो आज मंगल है, वो दिन जो इमरान खान साहब से मुलाकात ना कराने का दिन है, और आज एक बार फिर पहले की निस्बत बेहतरीन तैयारियों के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फोर्स, ISF और जो स्टूडेंट फेडरेशन के अलावा जो यूथ है जनाब, वो इमरान खान साहब की तीनों बहनों के हमरा इस वक्त अडयाला जेल के बाहर मौजूद हैं। अब यूं कहिए कि अलीमा खान साहबा ने आज पिछले मंगल की निस्बत हज़ारों कारकुन जमा किए। इस बार तैयारी भी बिल्कुल डिफरेंट है, लेकिन वहाँ रियासी तैयारियां सिर्फ स्नारकल की हद तक नहीं है। जो पुलिस के इस वक्त एहलकार नजर आ रहे हैं, पूरी तफसील डिटेल आपके सामने शेयर करता हूँ। उसके हिसाब से ये लग रहा है कि बस ये अंधेरा होने का इंतजार करें। लाइट आउट्स तमाम कर दी गई हैं, सेम उसी जगह पर एंटी राइट फोर्स की वो जो जंगला है, उधर ही इमरान खान साहब की बहनें दीगर कारकुनान के हमरा इस वक्त मौजूद हैं, और ये इस वक्त पोजीशन है। बहरहाल मैं उन तैयारियों से मुतालिक सारी डिटेल बता दूं तो इस बार मैंने आपको दोपहर के व्लॉग में पंजाब के हवाले से तैयारियों का बताया था। लास्ट टाइम भी पूरे KPK ने शुक्रिया अदा किया था पंजाब की क़यादत का, पंजाब की रिप्रेजेंटेशन का, और रात गए जब तादाद सैकड़ों से सिर्फ 100 सवा 100 के अंदर रह गई थी, तो फिर पुलिस ने स्नारकल का एहतमाम किया था। लेकिन इस बार पोजीशन कुछ और है जी। अडयाला जेल के बाद PTI पंजाब की जानिब से यह ख्याल है कि चीफ ऑर्गेनाइजर आलिया हमजा की हिदायत के मुताबिक पंजाब के तमाम MNAs, MPAs और तंजीमी अहदेदारान उस वक्त तक अडयाला से रवाना नहीं होंगे जब तक इमरान खान साहब की बहनें वहां से रवाना नहीं होती। जी हाँ, सुहेल अफरीदी भी खास जगह पर पहुंचे हैं, उससे मुतलिक भी मैं आपको बता रहा है। लेकिन सबसे पहले इमरान खान साहब की बहनों से मुतलिक, आज वो वैसे भी थोड़ा लेट गई। उन्होंने कहा बाकी दो बहनें मेरी लाहौर से आ रही थी, अलीमा खान साहब खुद बता रही थी। उन्होंने कहा इमरान खान साहब से मुलाकात तो अहम है, लेकिन उससे ज़्यादा मुलाकात इमरान खान साहब की कैद तन्हाई में उनको रखना है, जो किसी तौर पर भी बर्दाश्त नहीं। उन्होंने कैद तन्हाई में इमरान खान को क्यों रखा है? ये ज़हनी तशद्दुद है, और आज हमारी हिकमत अमली तैयार है, हमने वापस नहीं जाना। ये क्या कर लेंगे? हम आइन तो नहीं तोड़ रहे, और ना ही हम कोई कानून तोड़ रहे हैं। ये चोरी शुदा मैंडेट वाले बैठे हैं, गैर आइनी है, ये कानून तोड़ रहे हैं, और हमें कोई नहीं ला सकता। पहले इस वक्त जो नारेबाजी चल रही है, इमरान खान कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान के नारे, और एक मेजर साहब है, मेजर रिटायर्ड जफर इकबाल गोंदल साहब, वो इमरान खान साहब की बहनों के आने पर बहुत ज़्यादा इस वक्त जोश और जज्बे के साथ इस वक्त नारेबाजी करें जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ। बहरहाल कहीं ना कहीं रियासत की हटदर्मी अपनी जगह पर बरकरार है, जहाँ 3 बुजुर्ग खवातीन हैं, 3 बहनें हैं, और वो सड़क पर बैठी हैं, लेकिन भाई की मुलाकात नहीं करवाई जा रही। ये वो दिन है जिसके लिए शायद रियासत इस चीन को देख के कह रही है, वो बिस्त करने वाले देखो, हमने 3 औरतों को रोक लिया, इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करने दी, हमने उस ट्वीट से बच गए, या जो कुछ भी है उस पैगाम से बच गए जो बाहर आ रहा था। और वहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान साहब की बहनें जो सोच रही है, उस गुफ्तगू से कम इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। उनका मानना यह है कि पूरी दुनिया तो देख ले, ये शो बना दिया ना, सैकड़ों की तादाद में पुलिस वाले उधर, इधर सैकड़ों की तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन, लीडरशिप वो उधर मौजूद, दुनिया तो ले रहा है इस सब से एक इम्पैक्ट। यूनाइटेड नेशन से लेके अल जजीरा से लेके BBC, इन तमाम की रिपोर्ट अभी थोड़ी देर में सबके सामने आ जाएगी। सोशल मीडिया पे अपडेट्स तो इस तरीके से आ रही है जैसे आने का हक होता है। अलीमा खान साहब ने कह दिया है, जिधर रोका जाएगा वहीं बैठ जाएंगे, आज हमने उठना नहीं है। ये शुरू में जब पैदल मार्च उन्होंने किया, बहुत पहले ही उनको रोक लिया गया था, उस पर उन्होंने बहरहाल बोला है। और सैकड़ों कारकुनान, टिकट होल्डर्स, पार्लियामेंटेरियन इस वक्त मौजूद है। सर, हैरानगी की बात यह है, किसी भी तहरीक की सबसे खूबसूरती होती है कि छोटे छोटे बच्चे उधर आए हों, और आज ये मनाजिर नजर आ रहे हैं, छोटे छोटे मासूम बच्चे और बच्चियां, यानी पेरेंट्स उनको साथ लेके, घर की औरतें भी हैं, बूढ़े भी हैं, बच्चे और बच्चियां भी आज इस वक्त अडयाला नाके पर पहुंचे हुए हैं जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ। इजहार यकजहती है, टोकन इजहार यकजहती है, 1 घंटा 2 घंटा 3 घंटे ही रहे, लेकिन वो इजहार यकजहती है। मेरा ख्याल है मैसेज जरूर पास हो जाए कि इन बच्चों तक पे पास ये मैसेज चला गया है। KPK की क़यादत में जनाब अच्छी खासी रिप्रेजेंटेशन है, जब से शाहिद खटक साहब ISF के सरबराह बने हैं, तो यूथ विंग के, तो वहाँ तो होना ही होना था। अच्छी खासी बड़ी तादाद ISF की उधर मौजूद है। MNA इकबाल अफरीदी अपने ग्रुप के हमारा वहाँ मौजूद है जी। मेहमन से MNA साजिद खान साहब अडयाला पहुँचे हुए जी। ओन अब्बास पब्बी जनूबी पंजाब से हैं। नईम हैदर पंचोता उधर मौजूद हैं, और इसके अलावा दीगर अफराद भी इमरान खान साहब की फैमिली के साथ है। उन्होंने कहा मुलाकात कराओ वरना धरना होना। तो आज इस धरने को मेरे ख्याल है पहले वो जो रात को तकरीबन 2 बजे के करीब जो सीन क्रिएट किया गया था, आज सिर्फ स्नारकल नहीं, बात इससे आगे जाएगी, क्योंकि इमरान खान साहब की बहनें भी ये कह रही है कि ISF और यूथ विंग के नौजवान है। जब नौजवान उधर मौजूद है तो फिर इसका मतलब है कि आज इनका डट के बैठने का उधर प्लान है, ये प्लान है। तो यहाँ ये कहा जा रहा है, हाँ आज वाटर कैनन का इस्तेमाल हुआ तो हम गलियों में घुस जाएंगे, अलीमा खान साहबा ये भी कह रही हैं। और बहरा अडयाला जेल के बाहर वो इस वक्त मौजूद है, और एंटी राइट वॉल इस वक्त लगा दी गई है। जो तकलीफ दे बात है,
اور جو فکر مندی کی بات ہے کہ تمام لائٹس بند کر دی گئی ہیں اڈیالہ کے باہر اس وقت، اور ظاہری بات ہے وہ اسی طرح ہی ہیں کہ جس طریقے سے آپریشن کی تیاری ہو سکتی ہے. اب سٹیج کس سٹیج تک جائے گی، کیا تک ہوگا، لیکن یہ طے ہے کہ آج پھر ملاقات کا وقت تو ختم ہو گیا، لیکن عمران خان صاحب کی بہنیں ادھر بیٹھی ہیں، وہ کہہ رہی ہیں آج دھرنا ہوگا اور لوگ گرم کپڑے ساتھ لائے ہیں. یہ لوگ صرف عمران خان کو ذہنی اذیت دینے کے لیے دھرنے پر ہیں، ہم اپنے حق کے لیے یہاں موجود ہیں اور موجود رہیں گے. ادھر ایک دوسری ملاقات بھی تھی، ظاہر عمران خان صاحب کی بہنوں سے ملاقات ہوئی، تو ادھر بشرا بی بی کی بھی فیملی کے ساتھ ملاقات تھی، اور جیل کا ملاقات کا وقت ہوا تو ان کو بھی ملاقات نہیں کروائی گئی. تو بشرا بی بی کی جو بیٹی مہرالنساء اور بھابھی بشرا شیخ وہ بھی واپس روانہ ہو گئی. ان کے ساتھ جو لائے گا سامان تھا وہ بھی تاحالت در نہیں گیا. علیمہ خان اور دیگر بہنوں نے کارکنوں کے ہمراہ فیکٹری ناکے پر دھرنا دیا ہوا ہے، اور پولیس کی بھاری دفری بھی ادھر تعینات ہے. لیکن ایک بات بتاؤ، اس ساری صورتحال میں ہر منگل ہر جمعرات کو ایک سین تو کریٹ ہوتا ہے، لیکن کہیں نہ کہیں یہ ویک اپ کال بھی ہے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے لیے، لیڈرشپ کے لیے. یہ یوں نہیں ہونا مسائل حل. آپ کا پروٹیسٹ ہے، دنیا دیکھ رہی ہے، گفتن نشستن برخاستن، آج بھی یہ ہو جائے گا، احتجاج ہوگا، پچھلی باری پانی کے ساتھ تھا، اس باری لاٹھی چارج ہو جائے گا، کچھ بھی ہو جائے گا، یہ سب ہوگا. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں، آج بھی وکلا کی ملاقات نہیں کروائی گئی ہائی کورٹ کی روشنی میں، آج بھی ان کی فیملی کی ملاقات نہیں کروائی گئی عمران خان صاحب سے ہائی کورٹ کے حکم کی روشنی میں. لسٹ پہ حالانکہ ٹاپ پر نام ہے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر صاحب کا، جنرل سیکرٹری سلمان اکرم راجہ صاحب کا، اور لیکن پھر بھی یہ ہے. تو کیا انہوں نے تسلیم کر لیا ہے؟ یہ پی ٹی آئی کی قیادت کے لیے بھی ایک سوال کا نشان ہے کہ بس جمعرات اور منگل کو اس طریقے سے آنا ہے اور اپنا جمہوری حق استعمال کرنا ہے. کیا ہے یہ تاثر سے یہ بھی ہوگا نا، جب بھی کوئی ڈیل ہوگی تو ملاقات ہوگی، اس سے اور کیا آپ لے سکتے ہیں. تو بہرحال مجھے ایسا لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو اپنی جو اسٹریٹجی ہے وہ چینج کرنی ہوگی، اسٹریٹجی چینج کرنی ہوگی، ادروائز کچھ نہیں، عدالتی حکم کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. تو کہیں نہ کہیں ایسا ہے. بہرحال واٹر کینن رات 2 بجے استعمال ہوا تھا، اب دیکھتے ہیں کتنے بجے تک استعمال ہوتا ہے. لیکن تینوں بہنیں اس وقت اندھیرے میں مسلسل سردی کے اندر اس وقت بیٹھی ہوئی ہیں، کارکنوں کی ایک بہت بڑی تعداد ان کے ساتھ موجود ہے. ہاں، اپوزیشن کا جو اتحاد ہے تحفظ عین پاکستان، اس کے تحت 21 اور 22 تاریخ کو کے پی کے ہاؤس کے اندر انہوں نے وہ اجلاس طلب کر لیا، جس اجلاس کے بعد پوری اسٹریٹجی سامنے آئے گی. 2 روزہ کانفرنس کا وینیو جو ہے وہ کیا مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب بھی بتا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ وہ وفاقی حکومت کو بھی خبردار کرے کہ ہمارا ادھر ہمارا اجلاس ہے کے پی کے ہاؤس میں، تو ایسی کسی حرکت سے باز رہیں گے جس سے صوبے اور وفاق میں نفاق پیدا ہو، کوئی بیڈ ٹیسٹ نہ ہی کریٹ کریں تو سب سے زیادہ بہتر ہے. ادھر تھوڑی دیر پہلے اسد کیسر صاحب بھی تھے، انہوں نے بھی گفتگو کی اسی اجلاس کے وقت. وہ کہتے ہیں ہمارا لیڈر عمران خان جیل میں اور وہ قید ہی میں رول آف لا کے لیے، ہم پاکستان 1973 کے آئین کی بحالی چاہتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہم کچھ بھی نہیں چاہتے ہیں. تحریک تحفظ عین پاکستان 20 اور 21 کی کانفرنس پاکستان میں مکمل جمہوریت کی بحالی کے لیے کر رہی ہے. اور آفتاب شیرپاؤ صاحب نے کہا کہ جناب میں اس میں شریک ہوں گا، میں نے پہلے بھی جرگے میں شریک ہوا تو میں اب بھی اس کے اندر شریک ہوں گا. ایک اور پیشش مولانا فضل الرحمان صاحب اب سے کچھ دیر پہلے میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے حکمران نہ صرف قرآن و سنت سے ناآشنا ہے بلکہ پاکستان کے آئین اور قانون کے تقاضوں کو بھی پورا نہیں کر رہے. ہمارے حکمران نہ صرف قرآن و سنت سے ناآشنا ہے بلکہ پاکستان کے آئین اور قانون کے تقاضوں کو بھی پورا نہیں کر رہے. حالیہ دنوں میں کی گئی آئینی ترامیم اور قانون سازی واضح طور پر قرآن، سنت اور حدیث کے منافی ہے. مولانا صاحب آپ نے کہا، ہم نے سن لیا، سمجھ میں بھی آ گئی، کیا اس کے بعد آپ کا فرض ختم ہو گیا؟ کدھر گئی وہ آپ کی وہ جو یوتھ فورس تھی جو آپ نے احتجاج کرا تھا؟ آپ ایک مذہبی رہنما کہلاتے ہیں، اور بقول آپ کہتے ہیں کہ قرآن اور سنت کے منافی ہمارے حکمران اس وقت کام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، آشنا ہی نہیں ہے. تو آپ کے لیے لفظ احتجاج کس دن استعمال ہونا ہے؟ آپ کو پی ٹی آئی تحریک تحفظ عین پاکستان اس کا پلیٹ فارم کہہ رہا ہے کہ مولانا صاحب ہمارے ساتھ شامل ہو، آپ تب بھی نہیں ہو رہے، کب؟ تو مولانا صاحب آپ کی اس پریس کانفرنس سے ہی آپ کی حجت تمام نہیں ہوگی. لیکن بہرحال یہ بات اچھی خاصی اس وقت ڈسکس ہو رہی ہے کہ آپ قرآن کے حوالے سے کام ہو رہا ہے تب بھی آپ خاموش بیٹھے ہیں، سنت کے حوالے سے کام ہو رہا ہے تب بھی آپ خاموش بیٹھے ہیں، حدیث کے منافی کام ہو رہا ہے آپ کے بقول تب بھی آپ آرام سے بیٹھے ہو. یہ ترامیم جو 26ویں 27ویں 26 میں تو آپ خود بھی تھے، 27 میں بھی آپ بنگلہ دیش کے اندر موجود تھے، لیکن کم از کم اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ کہیں نہ کہیں وہ کہتے ہیں نا خاموشی بھی نیم رضا بندی ہوتی ہے. یہ کیوں ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کی اس میں نیم رضا بندی ہے؟ جہاں کے پی کے وزیر اعلیٰ کو بھی جمعرات کو ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی، عمران خان صاحب کی بہنیں اس وقت اڈیالہ کے بارے، وہیں وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے پشاور کی سینٹرل جیل کا دورہ کیا جی، اور وہاں کہتے ہیں کہ الحمدللہ دونوں مرتبہ دورہ کرنے آیا ہوں، 9 مئی سے قبل میرا ٹریک ریکارڈ بالکل ٹھیک تھا، باقی سب تو سیاسی کیسز ہیں. میں بتانا چاہتا ہوں کہ کے پی کے قیدیوں کو وہ عزت ملے جس کے وہ حقدار ہیں.
पंजाब में तो एक सूबे के वज़ीर आला को 1 किलोमीटर दूर तक खड़ा कर देते हैं और सारी रात सड़क पर बिठाए रखते हैं, तो आम आवाम के साथ क्या होता होगा। बहरहाल उन्होंने कैदियों की फैमिली के लिए क्वार्टर्स और 2 महीने की सज़ा माफ़ करने का ऐलान भी किया है। तो जनाब इधर एक वज़ीर आला जब विजिट करने आता है अडियाला जेल तो उसके साथ क्या सलूक होता है, और वहाँ कैदी, सारी बात है, वो कहते हैं ना, बचपन में सुना था परिंदे आज़ाद कर लो तो तुम्हारे घर की मुश्किल और मुसीबतें या तुम्हारा कैदी रिहा हो जाएगा। शायद वो इसीलिए पेशावर की जेलों के अंदर बेहतरी लेके आ रहे हैं कि देखो मेरा फोकस किधर है और तुम लोगों का फोकस किधर है। अदालती हुक्म भी हैं लेकिन रियासती मशीनरी भी भरपूर तरीके से इस्तेमाल होती भी नज़र आ रही है। लेकिन आखिर में फिर कहूँगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए वेकअप कॉल है कि हर जुमरात को हम ऐसे ही बताते रहेंगे और हर मंगल को भी हम ऐसे ही रिपोर्ट करते रहेंगे। इसके बाद क्या? आपके और मौलाना फजल रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुझे कोई खास फर्क नजर नहीं आ रहा, वो भी गुफ्तन शुस्तन बर्खास्तन है। करना क्या है, कोई लायामल तो दें। ये तो लोग खड़े हैं इमरान खान साहब की मोहब्बत में या इमरान खान साहब की बहनों के साथ। एक सवाल है वैसे, फीडबैक से मुतालिक जरूर आगाह करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद।